आज आपकी मुलाकात करवाएंगे पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की मशहूर अदाकारा नजमा बेगम से। अगर दोनों को कंपेयर किया जाए आपके दौर की फ़िल्म इंडस्ट्री को और आज के दौर की फ़िल्म इंडस्ट्री तो आप क्या फ़र्क महसूस करती? वो फनकार थे कि मुझे भी एक्टिव होके उनके साथ खड़े होना पड़ता था। कौन से ख्वाब पूरे हुए, कौन से अधूरे, आइए जानते हैं इन्हीं की जुबानी। कुछ गलत लोग आ गए थे हमारी इंडस्ट्री में और हमारी बदकिस्मती। नाज़रीन, पाकिस्तान के नामवर शख्सियत मेरे साथ इस वक्त नज़मा बेगम साहिबा मौजूद है जिन्होंने पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री को मैं कहूँ कि अपनी पूरी ज़िंदगी दे दी, ये भी मैं कहूँगा कम है। आज के दौर की, पिछले दौर की, हर दौर की ये हीरोइन है। इनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। मैम कैसी हैं? आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ मैम, आप बताइएगा कैसे? मैम आपको देख अल्लाह का शुक्र है ठीक हूँ। थोड़ी तबीयत गड़बड़ थी लेकिन अब सुनने में आ रहा था आपकी तबीयत बड़ी नासाज है, क्या मामला क्या हुआ मैम? बस एज वाइज शायद कहाँ एज है, ऐसे तो ना बात तो करें। फिर कुछ हो जाता है ना, हालांकि अल्लाह रहम करे। छोटी मोटी तो बातें होती रहती हैं। आपको देख देख कर हम बड़े हुए हैं। हम जब छोटे थे ना, हमें नहीं पता, हमारे माँ बाप बड़े थे, हम कहते थे पता नहीं किन्हों देखते रहते थे। जब बड़े हुए हमने कहा अच्छा ये वो हीरोइन थी। चले ये बताइए कि आपका जो कैरियर था फिल्म इंडस्ट्री का कैसा रहा? बहुत अच्छा। वो तो आपको पब्लिक ने ही बता दिया होगा। अच्छा मैं बताइए कि एक इंसान की ज़िंदगी में सबसे पहला प्रोजेक्ट होता है जिससे बंदे को पता चल जाता है कि भाई मैं अब सुपरस्टार हूँ। तो कौन सी ऐसी फिल्म थी या कौन सा ऐसा प्रोजेक्ट था जिससे आप मुतमईन हो गई कि भाई मैं तो अब फेमस हो गई हूँ? मैंने ना कुछ फिल्में थी मेरी जिनसे मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि शुक्र है अल्लाह का, जो मैं चाहती थी कि मैं अगर बनूं तो कुछ हट के, यानी बहुत ऊंचे जहन में था, तो वरना मैं ना ही काम करती फिर अफसोस नहीं होगा मुझे कि मैंने काम क्यों किया, क्यों वो इज़्ज़त, वो मकार, वो नाम, वो मेरा मेयार नहीं बना। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तकरीबन पाकिस्तान के हर हीरो से या हीरोइन के साथ आपने काम किया है, तो सबसे ज़्यादा मज़ा किसके साथ आपको आया? अकमल जो थे उनके साथ बहुत अच्छा, और मुनव्वर ज़रीफ, यानी वो एक ऐसे आर्टिस्ट थे जो चलते शॉट में पता नहीं होता था क्या कह देंगे, तो मुझे उसके लिए तैयार होना पड़ता था। तो इसका मतलब वो फनकार थे कि मुझे भी एक्टिव होके उनके साथ खड़े होना पड़ता था। फर्स्ट टाइम आपको लगता है कि मुनव्वर साहब ने दिया? जी, मुनव्वर साहब बहुत अच्छे, यानी वो बहुत अच्छी बात करता था, सुलझी हुई, तो उसके लिए बंदे को तैयार होना चाहिए ना, अगले को भी कि इसके किस्मती के साथ हमारे जो पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री है वो कहीं नज़र नहीं आती। क्या कहना चाहेंगे आप? क्योंकि आपके दौर में बड़े लोगों ने बड़ी मेहनत से, आप लोगों के काम ने एक फ़िल्म इंडस्ट्री का पाकिस्तान में नाम बनाया और दुनिया को बताया कि पाकिस्तान में भी कोई फ़िल्म इंडस्ट्री है। लेकिन इतनी मेहनत के बाद जब आप पाकिस्तान की फ़िल्म इंडस्ट्री को आज इस सिचुएशन में देखती हैं तो क्या आप महसूस करती हैं? एक तो कुछ गलत लोग आ गए थे हमारी इंडस्ट्री में और हमारी बदकिस्मती। दूसरे ये है कि ये जो कुछ टेक्निक्स हैं जो नई नई निकली हैं, उन्होंने भी बड़ा असर डाला, और हमारे पे ही नहीं, वो हॉलीवुड की साइड में भी यही हाल हुआ था, और इंडिया में भी ऐसा ही है। लेकिन वो एक वक्त आता है कि जिस चीज़ का वक्त होता है वो नंबर 1 पे होती है और बाकी डाउन्स। मैम अगर दोनों को कंपेयर किया जाए आपके दौर की फ़िल्म इंडस्ट्री को और आज के दौर की फ़िल्म इंडस्ट्री तो आप क्या फ़र्क महसूस करती हैं? फ़र्क तो देखें होता ही है। मतलब अब हम जो लोग थे, हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती थी, इसलिए कि टेक्निक बहुत यानी पुरानी थी हमारे पास। अब नए नई चीज़ें आ गई हैं तो उनको उतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती। मतलब लाइट में हमें तो एक एक घंटा, एक क्लोज लेने के लिए 1 घंटा लाइट करवाते थे वो, और कह रहे थे यहाँ से हिलना नहीं है, तो यहाँ तो अब 1 मिनट लगता है, चलो जी हो गया। तो फ़र्क तो है, ये आगे बढ़ गई है टेक्निक, और जो
ہم لوگ جو جب آئے نا ہمیں بہت محنت کرنی پڑی کیونکہ اس وقت سب اولڈ چیزیں تھیں، پرانی چیزیں تھیں، ٹیکنیک نئی نہیں تھی، تو اس لیے ان چیزوں سے اب اور اس وقت بہت فرق پڑا ہے۔ اچھا، لیکن اس میں ایک اچھی بات تھی کہ اگر وہ ہمیں محنت کرنی پڑتی تھی، ہمیں کہتے تھے کہ نہیں ریہرسلیں کریں، ڈانس ہے تو اس کی ریہرسل کریں۔ اب لوگوں کو ٹائم نہیں ہے، اب ٹائم نہیں ہے ان کے پاس، ہمارے پاس ہم 8-8 دن ایک گانے کو ریہرسل دیتے تھے، 1-1 گھنٹہ 2-2 گھنٹے، تب جا کے ہم کرتے تھے کام۔ اپنی ہی کسی فلم پر آپ کا ہی دل آ گیا ہو کہ واہ واہ نغمہ میں نے تو بڑا اچھا کام کیا ہے اس پہ؟ میں نے ایک فلم کی تھی، ویسے تو بہت ساری فلمیں ہیں، لیکن مکھڑا چن ورگا ایک فلم تھی میری، وہ مجھے بہت پسند تھی کہ اس میں میرے پاس کچھ کرنے کے لیے تھا، مطلب میرا کریکٹر مضبوط تھا۔ تو ہر فلم میں تو نہیں ہوتا نا، تو کسی میں ذرا نرم گرم یا، تو اس وجہ سے وہ فلم مجھے بہت پسند تھی، اس میں مجھے میرا کریکٹر بہت اچھا اور مضبوط کریکٹر۔ کوئی ایسی خواہش زندگی میں جو ادھوری رہ گئی ہو؟ نہیں، میری کوئی خواہش سب میں نے پوری کر لی۔ ہوتا ہے نا کہ اگر اللہ مجھے موقع دے تو میں یہ کام لازمی کروں۔ نہیں، میں نے سب کام کیے انڈسٹری میں، مطلب جو میرا دل کہتا تھا وہ میں نے کر۔ کوئی ایسا خاص جس کو آپ کو لگتا ہو کہ یار یہ مجھے ٹف ٹائم دے گا، اس کے لیے مجھے خود کو بہت زیادہ پریپیئر کرنا پڑے؟ کو ایکٹر کی بات نہیں کہہ رہا، فیمیلز میں ایکٹرس کی بات ہے، جس کا نام پر شبنم جی۔ میں جب 1-2 فلمیں میں نے کی تھیں، جیسے ایک فلم تھی بارود کا تحفہ، ایک فلم تھی انقلاب، مطلب یہ تھی انٹرنیشنل ٹائپ کی فلمیں، تو ان میں مجھے دل کرتا تھا کہ میں جذبے سے، کیونکہ اس میں یہ فلسطین ٹائپ کے کریکٹر تھے، تو وہ سمجھ لیں کہ میرا دل کرتا تھا کہ وہ میں میرے خون کے اندر ایسے لگتا تھا کہ میں اس کو بہت اچھا کروں، لوگ کہیں کہ ہاں اس نے کروں۔ نغمہ جی معذرت، مجھے پتہ ہے آپ کی طبیعت ناساز ہے، صرف آخری سوال میں پوچھنا چاہوں گا، پھر اس کے بعد پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے۔ صرف یہ بتا دیجیے گا کوئی ایسا کریکٹر، کوئی ایسا اسکرپٹ آیا ہو اور آپ کو لگا ہو کہ یہ میری ذاتی زندگی کے ساتھ نا انسپائر ہے یا پھر ملتا جلتا ہے، اور یہ آپ نے بغیر کسی کو دیکھے آپ نے بس ہاں کر دی ہو کہ یہ تو میں کریکٹر لازمی کروں؟ جب میں نے ماں کا کریکٹر کیا تھا نا، تو میری اپنی بچی تھی، میری فیلنگز ہی اور تھی، تو وہ میں نے حسرت تھی ایک کہ میں ایکٹنگ یعنی کریکٹر ایکٹنگ میں نام پیدا کروں۔ شکر ہے اللہ کا کہ اللہ نے وہ بھی مجھے، میں نے دل سے کیا، کیونکہ میں کام دل سے کرتی تھی، محنت سے کرتی تھی، میں نے کچھ اور نہیں کیا سوائے کام کے۔ بہتر ہو گیا۔ اچھا مجھے تھینک یہ یو۔ بتائیے گا لاسٹ میں کسی کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ لاسٹ میں پیغام یہی دینا چاہوں گی، ہر چیز سے پیار کرو، لوگوں سے، رشتوں سے، بچوں سے، بوڑھوں سے، اور اپنے ملک سے، اپنی یعنی ہر طرح کا پیار، ضروری نہیں ہے کہ وہ عشق والا پیار ہو، نہیں، اپنے پیار سے رہو، پیار سے ملو، خلوص اپنے اندر ہونا چاہیے، سب سے بڑی بات ہے انسانیت ہی ہونی چاہیے۔ انسانیت ہونی چاہیے، بڑی بات کر دیا۔ ناظرین، میرے ساتھ اس وقت نغمہ بیگم صاحبہ موجود تھی، پاکستان کا بڑا نام، بڑی شخصیت، جنہوں نے پاکستان انڈسٹری کو، میں کہوں کہ ناظرین بلکہ اپنی زندگی بھی کہیں تو وہ بھی کم ہوگا، جس طرح سے انہوں نے دن رات محنت کی، اور فلم انڈسٹری کو اٹھانے والے ناظرین یہی لوگ تھے، چند فنکار تھے جن میں ان کا نام بھی شمار ہوتا ہے، جنہوں نے پاکستان انڈسٹری کو اٹھایا اور پوری دنیا میں روشن کروایا، متعارف کروایا۔ لیکن آج جب پاکستانی فلم انڈسٹری کو دیکھتے ہیں تو بڑا دکھ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہ پروگرام پسند ہے تو کمنٹ سیکشن پہ لازمی بتائیے گا، اپنے میزبان کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔